पता चला कि कुछ लोग आरास में और दीनी महफिलों में आते हैं और वीडियो वगैरह बनाते हैं और गैर शरई काम करते हैं। तो जहाँ जितने उलमा इकराम बैठे हैं वो सब और मैं भी उससे बरी हैं, बेजार हैं। ये लोग अगर कहीं कुछ उसको अपलोड करते हैं तो ये इनकी जिम्मेदारी है कि ये उसको डिलीट करें। आप लोग और हम लोग जो हाजिर होते हैं वो बुजुर्गों का फैज़ान लूटने के लिए हाजिर होते हैं कि जो रहमत की शीरीनी जो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते ऐसी महफिलों में हाजिर होते हैं और हमने एक दूसरे को बुलाया, वो भी एक दूसरे को बुलाते हैं और आसमान तक छा जाते हैं। और इधर हम लोग शीरीनी वगैरह बांटते हैं, उधर से रहमत की शीरीनी तकसीम होती है, वो भी ऐसी आम जो नामुस्तहिक को भी हिस्सा मिलता है। तो हमें चाहिए ये कि अपने ऐसे काम करके उसको हम खराब ना करें और शरीयत की पाबंदी करें। और जो आपने अभी वादा किया है, यही वादा, ये वादा आपने हुजूर ताज शरिया के तवस्सुल से, ये वादा हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद आला हज़रत से होते हुए, ये वादा हुजूर गौसे पाक से किया है और अल्लाह और रसूल से किया है कि अल्लाह तबारक व तआला हमको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों में और रखे और उसी पर हमारा हश्र फरमाए। हम सबको मसलके अहले सुन्नत वल जमात पर, मसलके आला हज़रत पर कायम रखे और इसी पर हमारा हश्र फरमाए। आज मौलाना मुफ्ती शहजाद आलम साहब वो तकरीर कर रहे थे और वो बयान कर रहे थे किसी के बारे में। तो ये मसलक जो है, ये मसलक, ये कोई नया मसलक नहीं है, ये वही मसलक है जो हुजूर गौसे पाक का मसलक है, जो सहाबा इकराम का मसलक है, ये वही मसलक है जो वो दीन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर आए। अब जो इस दीन के बारे में ये कहे कि वो मुर्दाबाद, तो वो खुद मुर्दाबाद है, वो अपने दीन की खैर मनाए। ये दीन, ये तो जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। और इसका झंडा बुलंद करने वाले उलमा इकराम, औलिया अल्लाह, वो भी जिंदा हैं। सरकार तो जिंदा है ही, उनका कलमा पढ़कर सलामत लेकर जो अपनी कब्र में लेके जाएंगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो सरचश्मे हयात हैं, सबकी हयात उनसे है, वो तो जिंदा है ही। आला हज़रत फरमाते हैं, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाला। सुभान अल्लाह। तो वो तो जिंदा है ही जो उनका नाम लेकर इस दुनिया से इस कलमे को सलामत लेके जाएगा, वो भी अपनी कब्र में जिंदा है बेशक। और औलिया अल्लाह की शान वो तो अलग ही है। और हुजूर ताज शरिया के बारे में मैं क्या बयान करूं। हुजूर ताज शरिया ने हुजूर मुफ्ती आजम इनकी शान में मनकबत के कुछ अशार पढ़े थे, मैं वही अशार हुजूर ताज शरिया की शान में वो पढ़ता हूं। और आला हजरत ने नाच में ये अशार पढ़े थे और आला हज़रत को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से ये इनाम मिला कि मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे है, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। और जो उनके मसलक पर कायम है, जिन्होंने फरमाया तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले, जो झंडा लेकर चले। हुजूर ताज शरिया, उन्होंने भी जिंदगी भर इसकी तालीम दी और बताया कि मसलके आला हज़रत पे कायम रहो।
زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، تمہیں پیدا ہی اس لیے کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو اور محمد رسول اللہ کی عظمت و کرامت کو جانو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہے۔ تو وہ یہ پیغام زندگی بھر وہ دیتے رہے، تو یہ کنویں کے مینڈک یہ کیا جانے، ان کو کیا پتا۔ حضور مفتی اعظم ہند کی شان میں جو اشعار کہے تھے وہ کیا اشعار تھے، ان کی مدحت کو میں کس سے مانگوں زماں، ان کی مدحت کو میں کس سے مانگوں زماں، کیا مقام سریا بتائے سرا۔ حضور مفتی اعظم ہند کی شان ایسی عرفہ والا کہ بڑے بڑے علم و فضل والے بڑے بڑے علماء کرام جو اپنے وقت کے بہت بڑے بڑے عالم، وہ ان کی شان میں یہ کہتے ہیں ان کی بدعت کو میں کچھ سے مانگوں زباں، کیا مقام سریا بتائے سرا۔ حضور تاج الشریعہ کی شان بھی ایسی ہے، اور ان کا علم و عمل کا تاج محل وہ ایسا، اس کا قطب مینار اتنا اونچا ہے کہ بڑے بڑوں کے اونچی وہ دیکھیں گے تو ان کی ٹوپیاں نیچے گر جائیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آسمان فکر و فن کے شمس و قمر کا نام بے شک تاج الشریعہ ہے، معقولات و منقولات کے بحر ذخار کا نام ہے، اور سورہ کلیت کی سینے میں نیزہ مارنے والا آخری کیل توڑ دینے والا، آج بھی ان کے دلوں میں وہ نیزہ لگتا ہے۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے۔ وہ کیسا غار ہے کہ ان کو زندگی بھر اس کی چبھن محسوس ہوتی ہے، اور قبر میں جائیں گے تب بھی ان کو لگتی ہے۔ بے شک وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، اسے جارجوئی کا وار ہے، یہ بار بار سے پار ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں ان کے حاسد پر دیکھو وہ بجلی گری۔ میں تاج الشریعہ کے لیے کہتا ہوں کہ ان کے حاسد پر دیکھو وہ بجلی گری، وہ جلا دیکھ کر وہ جلا وہ جلا، وہ جلیں گے ہمیشہ جو تجھ سے جلے، مر کے بھی دل جنوں کو نہ چین آئے گا۔ آپ یہ پیغام یاد رکھیے، حضور تاج الشریعہ کا، حضور اعلیٰ حضرت کا، اور تمام علماء کرام کا، حضور محدث کبیر کا، کہ جو دین آپ کو اللہ تبارک، بہت بڑا احسان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ آپ کو، ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دولت دی، اس کو ہم کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ تو کوئی بھی آئے بہکانے والا، ہمیں اس سے بہکنا نہیں، اپنے دین کی حفاظت کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کا، اہل اسلام کا بول بالا فرمائے، اور دشمنان اسلام کو خائب و خاسر فرمائے، اور دشمنان اسلام کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کی اور اسلام کی ہیبت ڈال دے۔ مولا تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، عفو درگزر فرما، اور ہم میں جو بیمار ہیں مولا تعالیٰ ان کو سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہم سب کی روحانی جسمانی بیماریوں کو دور فرما، اور جو یہاں حاضر ہیں ان سب کی جائز مرادیں پوری فرما، اور جو لوگ یہاں حاضر نہیں ہیں کہیں جہاں پر بھی ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی بھی جائز مرادیں پوری فرما، ان کی سب کی پریشانیاں دور فرما، اور ان سب کو مسلک اعلیٰ حضرت پر، ہم سب کو مسلک اعلیٰ پر قائم رکھا، اور اسی پر ہمارا حشر فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا